अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, 93 एपिसोड का आगाज़ हो गया है। एपिसोड की तरफ बढ़ने से पहले प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन पे क्लिक करिएगा ताकि हर आने वाला एपिसोड आप देख सकें। और अगर आपने पिछली एपिसोड नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, पहले वो वाला एपिसोड देख लें, फिर ही आपको इस एपिसोड की समझ आएगी। तो बढ़ते हैं आज के एपिसोड की तरफ। सुल्तान ने अर्तुगरुल और सादतीन कोपेक को बुलाया है और उनको बताता है कि अयूबी फौज हमारी रियासत की तरफ बढ़ रही है। अर्तुगरुल कहता है अयूबियों का लालच मंगोलों को आपसे मरवाएगा। सुल्तान कहता है हम ऐसा ही करेंगे। सादतीन कोपेक कहता है कि जंग अब नागजीर हो चुकी है, हमें चाहिए कि अपनी फौजों को लेकर उन पर हमला आवर हो जाएं। सुल्तान कहता है जंग हम करेंगे जब तक मेरे साथ अर्तुगरुल जैसे बहादुर और मुनसिफ सरदार हैं, मुझे किसी भी चीज़ का कोई खौफ नहीं है। हम बहुत जल्द उनको मज़ा चखाएंगे। और सादतीन कोपेक देखता रह जाता है। दूसरी तरफ बमसी तुर्गुत को कहता है तुम्हारा हुलिया तो देखो, लाओ मैं तुम्हें तैयार करता हूँ ताकि लगे कि तुम एक लड़की का रिश्ता लेने जा रहे हो। वो उसके बाल कंघी करता है और उसे कहता है तुम बहुत अच्छे लग रहे हो। औरतें अच्छे और बहादुर सिपाहियों के अलावा उनके बाल भी देखती हैं जो कि नरम और मुलायम होने चाहिए। चलो अब कपड़ों की बारी आती है, कोई भी कपड़े उठाओ। वो एक जोड़ा उठाता है। बमसी कहता है नहीं ये नहीं चलेगा, कोई और देखो। तुर्गुत वो फेंक देता है और वो दूसरा उठाता है। बमसी वो कहता है ये जोड़ा भी अच्छा नहीं है। फिर वो एक जोड़ा उठाकर तुर्गुत को देता है और कहता है ये पहनो। इतने में सुल्तान का मुहाफिज आकर बताता है कि आर्तुग साहब आए हैं। सुल्तान कहते हैं उनको भेजो। आर्तुग साहब आकर बताते हैं शहनशाह ने महल से एक कमांडर भेजा है जो कि किले में होगा और वो चाहते हैं कि आप तमाम किस्म की गुफ्तगू उनके साथ करें, उनको एलची भेजकर अपना और उनके साथ किसी भी किस्म के मुज़ाकरात कर सकते हैं। सुल्तान सोच में पड़ जाता है। सादतीन कोपेक भी खुश हो जाता है। दूसरी तरफ वो कमांडर आरस किले पहुंच जाता है। तमाम सिपाही उसको खुश आमदीद कहते हैं और उसकी आगे झुक जाते हैं। निकोलस कमांडर भी आता है और वो आरस को कहता है कि किले में खुश आमदीद। आरस कमांडर निकोलस को कहता है कि तुमने वेसुलस की जान ऐसे ही ज़ाया कर दी। और उसके बाद वो उसका गला दबाता है और उसको वहाँ ही मार देता है और कहता है कि अल्लाह इसके गुनाह माफ़ करे। उसके बाद कहता है कि कमांडर के बगैर एक किला सिर्फ पत्थरों की दीवारें होती हैं और जो सिपाही अपने कमांडर की हिफाजत नहीं कर सकता उसका किले में रहने का कोई हक नहीं है। उसके बाद एक्तरीना वहाँ आती है। आरस कहता है आप एक्तरीना हैं। एक्तरीना कहती है जी हाँ। उसके बाद कहता है आए अंदर, मुझे आपसे कुछ बात करनी है। दूसरी तरफ अर्तुगरुल कहता है कि किले से अब नापाकी ख़त्म करने का वक्त आ गया है, जबकि सादतीन कोपेक कहता है कि हमें कुछ और सोचना चाहिए, ये हमारे लिए एक अहम वक्त होगा अगर हम अमन मुआहदा करने के लिए तैयार होंगे। शहनशाह हमसे खौफज़दा है और वो हमारे हर किस्म के मामलात और मुतालबात मानने के लिए राज़ी होगा। सुल्तान कहता है जारी रखो। सादतीन कोपेक कहता है कि हम उनसे बारी में सूलात लेंगे और अमन मुज़ाकरात करेंगे। अर्तुगरुल कहता है दुश्मनों का सोना उनकी बदनवानी ख़त्म नहीं कर सकता। सुल्तान कहता है कि आप ठीक कह रहे हैं। सादतीन कोपेक कहता है हम अपनी फ़ौजों को तकसीम नहीं कर सकते, अगर हम ऐसा करेंगे तो हम दोनों तरफ से हार सकते हैं। सुल्तान अर्तुगरुल को कहता है मुझे आप पर और आपके बहादुर सिपाही और सरदारान पर भरोसा है, लेकिन फ़िलहाल हम मुआहदा करेंगे और बाद में उनका किला कमा करेंगे ताकि हम पूरे देहान से अयूबियों के साथ निमट सकें। सादतीन कोपेक कहता है कि मैं वहाँ पर जाना चाहूँगा और आपकी नुमाइंदगी करना चाहूँगा और उनके साथ अमन मज़ाकरात करना चाहूँगा। अर्तुगरुल कहता है मुआहदा सिर्फ महसूलात पर ही नहीं बल्कि शहनशाह को बताना है कि इन सरजमीनों में वो हमारे बगैर सांस भी नहीं ले सकता। और अर्तुगरुल कहता है मैं भी जाना चाहूँगा। सुल्तान कहता है आप दोनों मेरी नुमाइंदगी करना। दूसरी तरफ बमसी तुर्गुत को तैयार करता है और कहता है कि तुम बहुत अच्छे लग रहे हो, तुम्हारी खतून तुम्हें देखकर कहीं खो जाएगी। इतने में गुंकोत वहाँ आ जाता है और वो तुर्गुत को देखकर हैरान रह जाता है। तुर्गुत कहता है क्या हुआ है। बमसी कहता है मैंने तुम्हें कहा नहीं था कि वो तुम्हें देखकर हैरान रह जाएगी, अब गोंकोत को ही देखो, वो तुम्हें देखकर हैरान रह गया है। गोंकोत कहता है माशाल्लाह। बमसी कहता है अब नज़र ना लगा देना। गोंकोत कहता है मैंने इसलिए तो माशाल्लाह कहा है। बमसी कहता है तुमने दुमरुल को भी देखकर कहा था जब सुल्तान के लिबास में वो मलबूस था, फिर भी वो बहुत मुश्किल से बचा था। वो दोनों वहाँ पर हंसना शुरू कर देते हैं। दूसरी तरफ आरस
ایکٹرینہ کو کہتا ہے کہ شہنشاہ کو تمہارا خط بہت متاثر کیا، تم ترکو کو اچھی طرح جانتی ہو اور میں چاہوں گا کہ میں تمہاری مدد سے ترکو کو اپنی زمینوں سے یہاں سے ختم کروں، اور میں سمجھ گیا کہ ویسلس تم پر اتنا بھروسہ کیوں کرتا تھا۔ ایکٹرینہ کہتی ہے ویسلس کی محبت کا پھل میرے پیٹ میں پھول رہا ہے اور میں اپنے بیٹے کو صرف اس لیے پالوں گی تاکہ وہ ترکو سے میرے خون کا بدلہ لے سکیں۔ میں اپنے دشمنوں کو کبھی نہیں بھولتی اور جتنی مدد ہو سکی میں اپنی کروں گی۔ آرس کہتا ہے مجھے پتا ہے تم ترکو کے اندر خنجر گوپے بغیر سکون سے نہیں رہو گی، اور پھر وہ وہاں سے چلی جاتی ہے۔ دوسری طرف ارطغرل ترگت، حائمہ خاتون اور حلیمہ خاتون اسلحان کے خیمے میں پہنچتے ہیں۔ اسلحان کہتی ہے آپ کو خوش آمدید، اور پھر وہ حائمہ اور حلیمہ خاتون سے ملتی ہیں اور ان کو کہتی ہیں کہ بیٹھو، اور وہ کھانے کی میز پر بیٹھ جاتے ہیں۔ ارطغرل کہتا ہے کہ جس طرح ہم اکٹھے بیٹھ کر کھانا کھا رہے ہیں اسی طرح ہماری خوشیاں اور غم بھی اکٹھے ہو جائیں۔ حائمہ خاتون کہتی ہیں کہ ایسا ہی ہوگا۔ اسلحان خاتون کہتی ہیں آپ کا بہت شکریہ کہ میں نے آپ کو ہمیشہ اپنے ساتھ ہی پایا ہے۔ حائمہ خاتون کہتی ہیں کہ انشاءاللہ یہ قبیلہ اور تم لوگ خوش باش رہو گے۔ ارطغرل کہتا ہے جیسے کہ تم اور ترگت یہ دونوں یہ بات جانتے ہو لیکن میں پھر بھی دہرا رہا ہوں، میں چاہتا ہوں کیونکہ میں جانتا ہوں کہ آلیار صاحب کی کیا آخری خواہش تھی اور اس کے مطابق تمہاری کیا خواہش ہے، اور اس لیے میں قبیلے کو بھی اجڑنے نہیں دے سکتا اور میں نہیں چاہتا کہ تم بھی بالکل اسی طرح ویران ہو کر بیٹھو، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ دونوں کی شادی ہو جائے۔ دوسری طرف سرائے میں سلطان سعادتین کو پیک اور عزیز کھانا لے کر آتا ہے اور کہتا ہے نوش فرمائیں۔ سلطان سعادتین کو پیک سے کہتا ہے کہ ابھی تک جنہوں نے ارطغرل پر تیروں سے حملہ کیا تھا تم اس کا پتہ کیوں نہیں لگوا سکے؟ سعادتین کو پیک کہتا ہے کہ ہم پتہ کر رہے ہیں اور بہت جلد ہم جان جائیں گے کہ وہ کون تھا۔ سعادتین کو پیک کہتا ہے کہ میں چاہتا ہوں جب میں یہاں سے جاؤں تو میں محل میں اقدامات زیادہ کر دوں، لیکن میں ایک چیز جانتا ہوں کہ منگولوں کو ارطغرل صاحب سے بہتر کوئی نہیں جانتا، اور جب آپ ایوبیوں کے ساتھ نمٹ رہے ہوں گے تو میں چاہتا ہوں کہ ارطغرل منگولوں کے ساتھ نمٹے اور ہماری ریاست کو ان سے بچائے، کیونکہ وہ بھی ایک پلان تیار کر کے بیٹھے ہوں گے۔ جیسے ہی وہ آپ کی فوجیں ایوبیوں کی طرف نمٹ رہی ہوں گی تو وہ یہاں پر حملہ کرنا چاہیں گے۔ سلطان کہتا ہے میں نہیں چاہتا کہ ارطغرل کی یہاں موجودگی نہ ہو۔ سعادتین کو پیک کہتا ہے کہ ان کی موجودگی میں یہاں پر رہوں گا اور میں آپ کی نمائندگی کرتا رہوں گا، اس کے علاوہ تم اسلحان کو چھوڑ دو، ان کا اپنے قبیلے میں ہی رہنا بہتر ہے۔ دوسری طرف جاودار قبیلے میں ابھی تک ارطغرل کہتا ہے کہ میں تم سے ایک دفعہ دوبارہ پوچھتا ہوں، اگر بغیر کسی ہچکچاہٹ کے تمہاری کچھ اور مرضی ہے تو تم مجھے بتا سکتی ہو۔ اسلحان کہتی ہے میں آپ کو اور ترگت سپاہی کو قبول کرتی ہوں جو کہ میرے قبیلے کے لیے اچھا سوچتے ہیں۔ حلیمہ خاتون کہتی ہیں کہ آپ کو مبارک ہو۔ اس کے بعد ارطغرل ترگت کے گلے ملتا ہے اور حلیمہ خاتون اور اسلحان اور حائمہ خاتون ایک دوسرے کے گلے ملتے ہیں اور دعائیں دیتے ہیں کہ یہ شادی مبارک ہو۔ ارطغرل کہتا ہے میں بغیر کسی نظر کے چاہوں گا کہ یہ شادی جلدی ہو جائے اور تم لوگوں کے بچے اس قبیلے میں پھلے پھولیں۔ دوسری طرف سعادتین کو پیک اسلحان کو یاد کر رہا ہوتا ہے کیونکہ اسے سلطان بھی منع کر چکا ہے کہ اسلحان کو ان کے قبیلے میں ہی رہنے دو، ان کے لیے کوئی مشکل وقت نہ کھڑی کرو۔ اتنے میں جابر وہاں آتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ ارطغرل ترگت کے ساتھ اپنے خاندان کو لے کر اسلحان خاتون کے پاس گیا ہے۔ سعادتین کو پیک کہتا ہے اچھا تو وہ وہاں پر کیا کر رہے ہیں؟ جابر کہتا ہے کہ مجھے اس کی خبر نہیں۔ سعادتین کو پیک کہتا ہے کہ ارطغرل کو میں یہاں سے بیچ دوں گا اور پھر میں ہوں گا اور اسلحان خاتون پھر میرا وقت آئے گا اور تم دیکھو گی کہ میں کیا کرتا ہوں۔ اس کے بعد دوسری طرف کائی قبیلے کا منظر شروع ہوتا ہے۔ حفصہ خاتون اپنے خیمے میں کھانا پکا رہی ہوتی ہیں اور تمام سپاہی بمسی کے ساتھ کھانے کی ٹیبل پر موجود ہوتے ہیں۔ بمسی کہتا ہے کہ حفصہ خاتون جلدی پکاؤ، ہمارے پیٹ میں چوہے دوڑ رہے ہیں اور تمام سپاہی بھوکے ہیں۔ حفصہ خاتون کہتی ہے کہ بس کھانا پک گیا ہے اور ہم آنے والے ہیں، اور یہاں پر اس قسط کا اختتام ہوتا ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریے گا، کمنٹ کر کے بتائیے گا کیسی لگی ایپیسوڈ، اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ، اور چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اور اگر آپ نے پچھلی ایپیسوڈز نہیں دیکھیں تو ڈسکرپشن میں سب کے لنک ہے، پلیز آپ وہ سب دیکھ لیں۔ ویڈیو پہ لائک کریے گا
اور کمنٹ کر کے بتائیے گا کہ کیسی لگی ایپیسوڈ۔ فی امان اللہ۔